अस्सलाम वालेकुम। नज़र चौहान आपके साथ मिसिसागा कनाडा से राब्ते में। कल मैं यहाँ टोरंटो से मिसिसागा शिफ्ट हो गया था, बल्कि इधर उमर साहब दोस्तों ने कहा कि नहीं आपको लोग मिलने आ रहे हैं। दे गॉट मी स्टेड इन अ होटल। अब परसों तक के लिए मैं इधर हूँ, जो लोग भी मुझे मिलना चाहें। बल्कि बहुत इंटरेस्टिंग हुआ कि इतने सारे लोगों ने रब्ता किया मेरे कल के वीलॉग पर, ये कि मैं अवेलेबल हूँ, कि बहुत मुश्किल हो गया और लोग सिर्फ मिलना नहीं चाहते। इतने अकीदत है उनको, मोहब्बत है उनको, कि उन्होंने कहा नहीं जनाब साहब, आपने हमारे साथ नाश्ता, लंच या डिनर, वो परसों तक के मेरे नाश्ता, लंच और डिनर ही बुक हो गए ना। मैं इतना ज़्यादा खाता हूँ, सिर्फ 2 टाइम ही खाता हूँ। काफ़ी सारे कुछ लोगों ने ऑटोग्राफ के लिए किताबें लाए मेरे पास। जो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई वो ये थी कि लोगों को मेरी किताब बहुत ज़्यादा, रीडर्स को पसंद आई, और सबसे ज़्यादा उनको जो बात पसंद आई वो मेरी uniqueness in the sense of writing from my heart and putting the things straight, boldly, bravely on 2 counts. One, my personal life, and my strike and fight against mafia. मैंने कल थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट दिखाई थी अबाउट द यूथ हेयर। मैं आज एक कमेंट भी देख रहा था कि जी आपके बच्चों ने तो बाहर से पढ़ा है और इस वजह से वो बेटर हैं, और इधर ऊबर शूबर इसलिए चलानी पड़ती है जो लोग पाकिस्तान से पढ़े हैं। ऐसा नहीं है। मेरे बच्चों ने ए और ओ लेवल्स जो है वो पाकिस्तान से ही किया था, लेकिन यस डिग्रीज इधर से ली हैं। मेरा मौक़िफ़ ये था, मैंने भी अपने बच्चों को ये कहा था कि अगर तो आप अच्छी डिग्रीज, प्रोफेशनल डिग्रीज लेते हैं, good enough, I'll support you financially and any amount. लेकिन अगर आप पढ़ते नहीं हैं एंड उधर कोई ऊबर शुबर के चक्कर में सेटल होते हैं, then I am not part of your program and better move back to Pakistan. मैं बात कर रहा था जो इधर बच्चे हैं who got into the educational stream, लेकिन they liked odd jobs instead of going into professional setups और बिज़नेस। मुझे इधर बहुत कल कुछ लोग मिले, मुझे बड़ी खुशी हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह दे आर वेरी सेटल्ड। स्पेशली अभी एक लड़का मुझे लेके जा रहा है नाश्ते पे। आई वाज सो इम्प्रेस्ड। बॉर्न इन इंग्लैंड, मूव टू कनाडा बिकॉज ऑफ हिज वाइफ, डिडंट सक्सीड कोई मोटर कारें बेचने का, बट इनटू मॉर्गेज एंड द स्टफ, but so worried about his future in terms of spiritual awakening, in terms of real natural life. मैंने देखा कि वो बस मटीरियलिज्म को बस ऐਵੇਂ धक्का सा दे रहा है, बट so motivated by the book, बार बार उसको पढ़ता है, उससे अंडरस्टैंडिंग्स लेता है। मेरे एल्डर्स उमर साहब वगैरह और डॉक्टर फारूकी है, उन्होंने बड़ा कहा कि आप कोई इस तरह का पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की बजाय इस तरह के वीलॉग्स करें जो कि इधर पाकिस्तानी बच्चे हैं, यूथ हैं, उनको किया जाए। वो बहुत मटीरियलिस्टिक हो गए हैं आज। वो मैंने कहा कि नहीं, एक्चुअली फॉल्ट इज़ ऑफ द पेरेंट्स। लाइक मेरे और डॉटर और सन भी मेरी तरह स्पिरिचुअलिस्ट नहीं है। दे आर अ शेड मटीरियलिस्टिक विच इज़ रॉन्ग। एक्चुअली वहाँ से मामला बिगड़ रहे हैं, ख़राब हो रहे हैं। जॉइंट फैमिली सिस्टम ख़त्म हो गया है। मेरे साथ ही आप बहुत बड़ी ज़्यादती कल लोग पूछ रहे थे, वो ये है कि मेरे 2 छोटे भाई बहुत शदीद मदर परस्त थे, और उनकी मैं अलग हो गया अपनी ज़मीन बेच पूछ के। आप किताब पढ़ा होगा 2005 में, एंड आई डिसाइडेड टू मदर की खिदमत की जाए एंड बच्चों को पढ़ाया जाए। उन्होंने सोचा कि अरबपति बने, इसमें सोसाइटियाँ बनाए हैं। फिर अब वो उन्होंने अरबपति बन भी गए, ठीक है जी, बट वो पैसा जब आ जाता है लड़ पड़े।
یہاں تک کہ میرا جو بڑا بھائی ہے میرے سے, he always have been supporting wrongly the younger one due to material stuff and always being loving me because of my spiritual stuff, and کہتا کہ اس کا دل بہت اچھا ہے. They fought, جائیدادیں وہ مسئلے ہو گئے, سٹیز ہو گئے, لڑ پڑے. میرا بھائی بڑا جو ہے اس کو ہو گیا کوئی مینٹل اس سے اسٹریس کی وجہ سے امبیلنس. اللہ تعالیٰ نے ویسے اس کے ساتھ کیا تو بہت اچھا کہ بیچارہ سکون میں آ گیا ہے. آئی ایم ویری ہیپی, اسٹریس سے نکل گیا ہے. اب وہ الحمدللہ 100 سال زندہ رہے گا, اور ان جو بیوی بچے اور چھوٹا بھائی ان بدماشوں کے کنٹرول سے نکل گیا. اتنی بڑی ٹریجڈی ہے کہ اس کے بیوی بچے جو ہیں وہ میرے سے رابطہ میں ادھر آیا ہوا ہوں, اس سے ملنا چاہتا ہوں, وہ میری بڑی کرتا ہے. اینڈ دو آئی نیور ہیو بین وزٹنگ ہیئر ان کینیڈا. ابھی میں خیر پاسپورٹ ملا, اور ویسے بھی میں کینیڈا نہیں آتا تھا, وہ شادیوں وادیوں پہ آیا. چھوٹا بھائی بھی بالکل نہیں انٹرسٹڈ کہ ہمارا بھائی اسے ملے, نہ کہ کدھر ازائلم ہوم ہے, کدھر ہے. انجام دیکھیں, میں اپنی فیملی سے بتا رہا ہوں کہ کیا ہوتا ہے. میں نے کل کچھ سیکیٹرسٹ سے بھی بات کی کہ if I could find him, آپ دیکھیں کدھر ہم پہنچ چکے ہیں. یہ اتنے ایکسٹریملی مٹیریلسٹک تھے, اور آج یہ کہاں کھڑے ہیں. نہ ان کے کوئی بچے سیٹل ہو سکے, لڑائی کٹائی, فساد, پیار محبت بالکل ہم میں سے ختم ہو گیا ہوا ہے. ہم جانوروں کی زندگی گزار رہے ہیں. میں کمنگ بیک ٹو دیٹ تھنگ کہ عمر صاحب کے کیسے کیا جائے. میرے خیال میں میرے بیسٹ ویلاگ کے لیے میں جن کو کہ گائیڈ کر سکتا ہوں آر دا پیرنٹس ہو آر say 35 till 55 years old. ہاں یس آئی کین گائیڈ دیم کہ بیٹا اپنے پیرنٹس کا خیال رکھیں, انہیں سینئر ہومز میں نہ پھینکیں, انسان بنے, خدا کا خوف کرے, اللہ تعالیٰ کو جان دینی ہے. ٹھیک ہے جی, بیسیکلی یہ نیچرل لائف ہے, اور الحمدللہ میں اس میں کامیاب ہوا ہوں. میں یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو گیا کہ گاڈ ریزائڈس انسائڈ یو. جیسا کہ میں نے وہ گاڈ رضا اسلام کی کتاب کا حوالہ دیا تھا کہ اس نے کہا جی بڑا مسئلہ ہو گیا کہ کریشن اور کریٹر کے درمیان کچھ سیٹلمنٹ نہیں ہو رہا تھا, تو پھر بایزید بسطامی نے 9ویں صدی کے اوائل میں کہا آئی ایم دا گلوری. دیٹ واز دا بریک تھرو, جس کو کہ پھر 9ویں صدی کے آخر میں اور 10ویں صدی کے شروع میں منصور حلاج نے اس کو پورا ثابت کیا کہ یس اٹ از لائک دیٹ. اور اس نے کہا کہ آئی ایم دا ٹروتھ, اور تب سے ایک بڑا پیور قسم کی اسلامک یا نیچرل وے آف لائف اور تھنکنگ اسٹیبلش ہوئی, جس اسٹریم میں صوفیہ آ گئے, شاہ شمس تبریز وغیرہ آ گئے, بابا فرید آ گئے, باہو آ گئے, وننس کا ڈانس شروع ہو گیا, کاسمک ڈانس شروع ہو گیا. اور یہ باقی ملوں شلوں کو, چمٹے چماٹوں کو بہت زیادہ پرابلم ہوا کہ یار کہ تو دکانداری ختم ہوتی نظر آ رہی ہے. صوفی تو کہندا کہ ہر کوئی پیر ہے اور یہ ہے اور وہ ہے, بڑا ایشو بن گیا. تو لو جی کیا ہوا کہ جناب صاحب پھر اپنا انہوں نے دکانداریاں شروع کر دیں. ذاکر نائک حکومت دیکھیں اس کی گیسٹ تھی, اس نے ٹکا دیا بیان کہ عورت کی حکمرانی نہیں, مریم کا بھی ٹوا ذاکر نائک نے مار لیا. ٹھیک ہے نا, اور اس طرح کر کے سارے معاملات جو ہیں وہ بہت ہی عجیب و غریب نہج پر آ گئے ہیں. کمنگ ٹو پالیٹکس, آپ دیکھ لیں آج تھوڑے سے تھم نے میری جو اپڈیٹ آن پالیٹکس ہے, عمران خان ہی آئے گا, ڈیفینیٹلی آئے گا. فوج کو شکست ہوگی, یہ ایک سرکل ہوتا ہے. اس دفعہ فوج کو اگر شکست نہ ہوئی تو پاکستان آرمی, مارک مائی ورڈز, ول رول دا ورلڈ. ایسا نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہو سکتا. ہٹلر کے بھی یہی خواب تھے, اور وہ بہت زیادہ پاپولر تھا منیرہ مسٹری سورس. ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا ہے. ود ان اینڈ ود آؤٹ بہت ساری فورسز ہوتی ہیں جو چیزوں کو کنٹرول کر رہی ہوتی ہیں. یس اس کا فل کورٹ پہ قاضی فائز بھوسڑی کے ڈانس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آبویسلی اس نے ریٹائرمنٹ کے بعد ہی اس کورٹ میں لگنا ہے.
बिल्लो रानी बहुत गर्म है, इस दफ़ा हम ज़रूर तरमीम लाएंगे। वो मसवदा लाए हैं, भोंडा सा मसवदा लाए हैं। बिल्लो रानी को फ़ौज ने कहा हुआ है कि आप तमाशा मोहसिन नकवी, बिल्लो रानी, फैसल वाडा तमाशा करके देख लें। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। और मुझे बहुत ज़्यादा गिला यूट्यूबर और आवाम से हैं, मेरे जैसे आवाम से हैं, जो कि पाकिस्तान के फ्यूचर का देखते हैं, ना कि PTI इमरान खान। यस, अगर PTI इमरान खान फ्यूचर की बात करते हैं तो वी सपोर्ट देम। हमने एक बहुत ही अजीब किस्म की बकवासियात रख रही हुई है कि इमरान खान है तो पाकिस्तान है, और इमरान खान के अंदाज़ा लगाएं इस वक्त कोई 2 दर्जन के करीब यूट्यूबर्स जो हैं, लुल्ली शुल्ली, आदिब, वो अंदली और ये वो पता नहीं औरतों जैसे नाम हैं इनके, ये सारे लगे हुए हैं बैरिस्टर सैफ, अली अमीन गंडापुर को डिमोलिश करने और इन सब को आपस में लड़ाने। मुराद सईद ने कह दिया जी कि इमरान खान को कत्ल कर रहे हैं। अच्छा जी, मुराद सईद साहब आ जाएं, बाहर निकलें, 10 लाख का लश्कर लेके आ जाएं फिर, ठीक है ना, आप बन जाएं चीफ मिनिस्टर। आपका क्यों नहीं उसने कह दिया? अजीब सी बातें, सारी बकवासियात, हरामज़दगियाँ, गंद। पाकिस्तानी अवाम बिल्कुल खड़ी नहीं हुई, ना खड़ी हो रही है। PTI यस, उसके जो कारकुन हैं वो होते रहे। अवाम यस, जब इमरान खान था जलसे जुलूसों में जनरल पब्लिक मेरी तरह की आती रही और सारे लोग आते रहे, बट अवाम, बैरिस्टर साहब बता रहे हैं यार, PTM को सपोर्ट बैन का उसने ठीक किया है कि बैन नहीं होना चाहिए। कल ये PTI को भी बैन लगा देंगे, ठीक है ना जी। ये बातें कर रहे हैं और PTM का जिस तरह का रोल रहा है और बदमाशी रही है, गंद रहा है, बहुत ही अफसोसनाक ये खबर है। आज गिलगित बल्तिस्तान के चीफ मिनिस्टर ने कहा कि हम आ जाएंगे, इनकी ऐसी की तैसी, इनकी माँ का कुछ, हम आ जाएंगे और हम नहीं छोड़ेंगे इमरान खान से मिलने पर पाबंदियाँ जारी हैं। ये ऑब्वियसली होना है। ये इस तरह की जंग नहीं है जिस तरह की बांग्लादेश में फर्स्ट राउंड में इसी तरह हुआ था और इनको कंसेशंस मिले थे, लेकिन एक सेकंड राउंड लगाना पड़ा था डिमोलिश करने के लिए। पाकिस्तान में भी शायद मंसूर अली शाह के आने के बाद एक सेकंड राउंड लगाना पड़े, और या ये जो SEO कॉन्फ्रेंस है उसके बाद कुछ मामला इतने बॉयल करें कि ये फिर लोग सड़कों पर आ जाएं और वाकई अब ये कहानियाँ नहीं चलेंगी, अब बहुत हो गया है। कल मैं कोई डिस्कशन कर रहा था, नहीं जी, फौज का जोर नहीं ख़त्म होता है, यही हम देख रहे हैं। मैं जी, हम बिल्कुल ये नहीं देख रहे हैं। कभी भी इतने वर्स्ट हालात नहीं हुए थे। एक्स प्राइम मिनिस्टर को जेल में डाला हुआ है, लोगों को उठाया जा रहा है। दिस नेवर हैपेंड। द डिक्टेटर्स वॉकड आउट ग्रेसफुली। इट इज़ पांचवा बास्टर्ड जिसने एक्सटेंशन ली बदमाशी से, एंड सेकेंड वो नीरा मिस्त्री सुअर who created this। लेकिन ये बहुत बड़ा खेल एक कुदरत के उसमें हो रहा है और सारे प्लेयर्स उसमें जौन से हैं कुदरत ला रही है एंड एंगेज्ड हैं, एंड वी आर प्लेइंग आवर एक्ट। किसी ने पॉजिटिव एक्ट प्ले करना है, किसी ने नेगेटिव एक्ट प्ले करना है। लाइफ इज़ वेरी वेरी सिंपल। प्रेजेंस ऑफ सोल इन द बॉडी इज अ सेलिब्रेशन। सेलिब्रेट करें इसे। Through this you can reach nirvana, through this you can reach Miraj Sharif, through this kun fayakun पे आप पहुंच जाते हैं। Sufis did it, they proved it, ठीक है जी। But following the material, अभी भी कुछ नहीं गया गवाचा। मेरी वालदा कहती है कुछ नहीं गया गवाचा। You can turn back and start living a natural life, straight life। मैं तो हैरान होता हूँ कि जिस तरह इतने वालेहाना तौर पर, आई डोंट नो वाई, लाइक, ठीक है, मैं सही बात कर रहा हूँ, सच बोल रहा हूँ, सादगी से बयान कर रहा हूँ, माफिया के अगेंस्ट क्रूसेड कर रहा हूँ। ओके, पीपल लिसन मी कि अच्छा क्या खबर है, और मैं थोड़ा सा गाइड कर रहा हूँ। एवरीवन इज पीर, एवरीवन हैज सोल। हर एक बंदा में के अंदर खुदा बसता है, ठीक है। अगर वो कहते हैं कि नानू अकरब कहंदा कहंदा साडे वेड़े आया हबलुल वरीद दी सेज सजा के मन विच साडे डेरा लाया, तो फिर वो सिर्फ नजर चौहान के मन में तो नहीं ना डेरा लगाया, वो सबके मन में डेरा लगाया है। लेकिन कोई लिफ्ट ही नहीं, खुदा को तो कोई लिफ्ट ही नहीं। ओ जी, मेरे कोल गड्डियां ने, मेरे कोल पैसा, मेरे कोल ताकत, मैं तो जी जनरल। तो फिर इसी तरह होता है, फिर क्या होगा?
یہ الٹیمیٹلی آپ دیکھ لیں ہم سارے سفر کر رہے ہیں. بٹ فرام قدرتی اسپیکٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عمران خان ول کم. پاکستان کی بہتری آئی ایم ایکسپیکٹنگ. بہت ہو گیا, بہت نیگیٹیوٹی ہو گئی. سیکنڈ یہ چیز کہ آپ کوشش کریں, میں بھی کوشش کرتا ہوں کہ کوئی ایسا فارمیٹ لایا جائے جس میں کہ کوئی میں زیادہ براڈر اس میں ود اے فل بلاسٹ اسپرچویلٹی کی طرف آپ لوگوں کو, اسپیشلی اوورسیز جو اسٹک ہے, بہت پیتھیٹک لائف ہے بچوں کی, بہت ہی. میں بڑا حیران ہوا کہ کل میں تیسری منزل پہ تھا ٹرین کی, تو ایک ینگ لڑکا, میرے بیٹے سے بھی کوئی 2 سال چھوٹا ہوگا, اس نے میرا بیگ پکڑا. آئی ول ٹیک یو ڈاؤن. نو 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 سر, آئی ول ٹیک یو. یو آر ایلڈر, یو آر ریسپیکٹیبل. کمال ہے یار, ایسے بھی لوگ موجود ہیں. اور ایک وہ میرا وہ کچھ کرنسی چینج ادھر نہیں لے رہے تھے ٹورانٹو میں, تو وہ کارڈ کا ایشو ہو رہا تھا, تو تھوڑے سے پیسے ہوئے تھے ابھی, تو وہ کوئی مسئلہ تھا, تو $3-4 کا تھا. تو میں نے کہا کوئی نہیں یار, آپ ریورس کر دیں, کوئی نہیں. میں پیچھے سے ایک گورے نے کہا نو نو آئی ول پے اینڈ اٹ ول بی بلیسنگ, دس ویک ول گو ویری ویل. اگر میں پیپل آر لیونگ فار ادرس, اور ہم سارے ایک دوسرے کو قتل و غارت پہ لگے ہوئے ہیں, مٹیریلزم پہ لگے ہوئے ہیں, لہٰذا وی ہیو ٹو سفر. اٹس سچ اے بیوٹیفل ورڈ. آپ دیکھیں, اور مجھے تو بہت دکھ ہوتا ہے کہ یہی جنت ہم بنا سکتے ہیں. کوئی جنت شنت اوپر نہیں ہے, اسی کو ہم نے جنت بنانا ہے, بٹ وی فیل ٹو. تو بڑا انفارچونیٹ ہے. کیپ آن سفرنگ. اللہ تعالیٰ نے مجھے تو جنت دی ہوئی ہے اور میں بہت خوش ہوں. وہ میرے 2 چھوٹے بھائی آپس میں لڑ کے مر جائیں گے, مجھے پتہ ہے ان کے بچے بھی اسی طرح لڑ کے مر جائیں گے. دے آپٹڈ فار منی, اور میں جون سا ہے وہ آپٹڈ فار پلیس. اپنا بہت خیال رکھیں. کل تک کے لیے اجازت. اللہ نے